वेलकम बैक। खबर शामिल करें कि सिंध एम्प्लॉइज अलायंस की जानिब से सरकारी इदारों में तालाबंदी मुहिम के आखिरी रोज तालाबंदी तहरीक में 6 अक्टूबर तक तौसी कर दी गई। एजाज अहमद आवान और जुल्फिकार शाह का कहना था कि मरकजी कायदीन की तरफ से सरकारी दफातर की तालाबंदी में तौसी का खैर मकदम करते हैं। मुतालिबात तस्लीम न किए गए तो 6 अक्टूबर को बिलावल हाउस तक पुरअमन मार्च किया जाएगा। सिंध एम्प्लॉइज अलायंस कराची डिवीजन की जानिब से गवर्नमेंट गर्ल्स सफिया मेमोरियल सेकेंडरी स्कूल में एहतजाजी तकरीब का इनकाद किया गया। मुख्तलिफ तंजीमों के रहनुमाओं ने खिताब करते हुए कहा, मुतालबात की मंजूरी तक दफातर और स्कूलों में तालाबंदी जारी रहेगी। 29 और 30 सितम्बर को कराची प्रेस क्लब के सामने 4 घंटे की अलामती भूख हड़ताल की जाएगी। 6 अक्टूबर को बिलावल हाउस पर एहतजाज होगा। चेयरमैन एजाज अहमान, रहनुमा लोकल गवर्नमेंट जुल्फिकार शाह, माहिर तालीम साबिर हुसैन, गिस्टा सेंट्रल के सदर अख्तर हसन ओस, जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद मुजम्मिल का कहना था, हम मुलाजमीन के हकूक के लिए मुत्तहद हैं और हमारा हक हमें देना होगा। आज सिंध एम्प्लॉइज अलायंस कराची डिवीज़न की जानिब से जो हमारा 23 से 27 का जो तालाबंदी और एहतजाज का प्रोग्राम था, आज उसका आखिरी दिन है। इस सिलसिले में आज तमाम 46 तंजीमों के लोग ये जो कायदीन कराची डिवीज़न से ताल्लुक़ रखते हैं यहाँ मौजूद हैं। हमारे मुतालबात ये हैं कि पेंशन इस्लाहत वापस ली जाए, DRA अलाउंस दिया जाए, इसी तरीके से रिटायरमेंट में ग्रुप इंश्योरेंस दी जाए और फौतगी कोटे को बहाल किया जाए। इस सिलसिले में हम बिल्कुल कफन बांध कर 6 अक्टूबर को बिलावल हाउस जाने के लिए तैयार हैं। मामला जो है वो आपको मालूम है कि 30 जून से लेके हमारा एहतजाज जो है वो गवर्नमेंट ऑफ सिंध के साथ चल रहा है, तनख्वाहों और पेंशन के हवाले से। तो आज 5वां दिन है। हमने इदारे कराची के जितने भी हैं वो एहतजाजन सारे के सारे बंद किए हुए हैं। गवर्नमेंट ने जो है वो हम गवर्नमेंट से DRA मांगने गए थे जून के महीने में, तो गवर्नमेंट ने जो है हमें DRA तो नहीं दिया, हमारे को उसके बदले में जो है पेंशन पे 3 कट लगाए, 3 नोटिफिकेशन जारी किए, जिससे तमाम मुलाजमीन का जो है माशी इत्तेसाल हुआ है, ख़ास तौर से रिटायरमेंट होने वाले मुलाजमीन का। गवर्नमेंट से हमारा मुतालबा है कि इन नोटिफिकेशन को विड्रा किया जाए। मालूम है कि CA वाले जो हमारे प्रोग्राम चल रहे हैं और जो गवर्नमेंट ने जो हमारे साथ जो ये जुल्म किया है, तो हम भरपूर एहतजाज में शरीक हो रहे हैं, भरपूर एहतजाज कर रहे हैं कि हमारे जो ये नोटिफिकेशन निकाले हैं ये वापस लिए जाए। आज हम सब यहाँ पर जो जमा हुए हैं उसका सिर्फ मकसद कि हमने जो ये एहतजाज किया था कि हमें डिस्पेरिटी अलाउंस और महंगाई अलाउंस 50% दिया जाए, 70% जो दूसरों को सबको मिल रहा है उनको दिया जाना चाहिए। हमें भी बजाय वो देने के इन्होंने नए नोटिफिकेशन जारी कर दिए जिसमें हमारी पेंशन की कटौती और दीगर चीज़ें शामिल थी। तकरीब के अख्तिताम पर एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली मुख्तलिफ रास्तों से होते हुए पीपल्स सेक्रेटरीट पहुंची, जहां पर एक बड़े जुलूस की शक्ल इख्तियार कर गई। रैली में सिंध एम्प्लॉइज अलायंस कराची के चेयरमैन एजाज अली ऐवान, महकमा लोकल गवर्नमेंट के रहनुमा सैयद जुल्फिकार अली शाह, सिप्सा के सैयद रेहान, गवास के अब्दुल सत्तार अब्बासी, पेटे अलिफ के मोहम्मद अमीन, एपका के बख्श अली चाचड़, शब्बीर अहमद सिद्दीकी, जिले रहनुमा मुनीर जान बलोच, शेर अली जसकानी, मुनीर जान बलोच, अल्लाह बचाओ लाखों, तसव्वुर हुसैन राजपूत समेत मर्द और खवातीन असातिज़ा मुलाजमीन की बड़ी तादाद मौजूद थी। हफीज अंसारी, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह से माड़ीपुर टाउन के चेयरमैन हुमायूं मोहम्मद खान और म्यूनिसिपल कमिश्नर जावेद कमर की मुलाकात। माड़ीपुर में तरक्याती कामों और मजीद काम करने के हवाले से आगाही दी गई और माड़ीपुर टाउन का दौरा करने की दावत भी दी गई। वज़ीर बल्दियात से नासिर हुसैन शाह का नोटिफिकेशन हो गया, वज़ीर बल्दियात बन गए। तो चेयरमैन मारीपुर टाउन हुमायूं मोहम्मद खान, म्यूनिसिपल कमिश्नर मोहम्मद जावेद कमर के हमरा आज उन्होंने सैयद नासिर हुसैन शाह से मुलाकात की। सूबाई वजारत बल्दियात का मनसब संभालने पर उनको मुबारकबाद दी। वाज़ेह है कि हुमायूं मोहम्मद खान जो यकीनी तौर पर चेयरमैन मारीपुर टाउन है और यकीनी तौर पर वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह के साथ माजी में भी काम कर चुके हैं और यकीनी तौर पर पार्टी के हवाले से भी उनकी अच्छी सलाम दुआ है। यकीनी तौर पर उन्होंने आज जाके उनको मुबारकबाद दी। वहीं चेयरमैन हुमायूं मोहम्मद खान ने उम्मीद जाहिर की कि नासिर हुसैन शाह मारीपुर टाउन का दौरा करेंगे, जहां हमने जो कराए गए काम है उनके हवाले से उनको ब्रीफिंग देंगे और हमें उम्मीद है कि वो एहलियान मारीपुर टाउन को मज़ीद कोई अच्छा प्रोजेक्ट, मेगा प्रोजेक्ट देंगे ताकि जिससे हम मॉडल टाउन की तरफ जो गामजन हैं, जो भी हमारे वसाइल हैं, उस पर हम जो काम कर रहे हैं उस पर यकीनन सिंध हुकूमत हम पर मेहरबान
मेज़बानी करेगी। वज़ीर बल्दियात सिंध सैयद नासिर हुसैन शाह ने हिमायू मोहम्मद खान को यकीन दहानी कराई कि बल्दियाती इदारों को मजबूत और गुड गवर्नेंस लाने के लिए उनकी पहली कोशिश होगी और यकीनी तौर पर मारीपुर टाउन के चेयरमैन हिमायू मोहम्मद खान और म्यूनसिपल कमिश्नर मोहम्मद जावेद कमर जिस तरह लहरियाने मारीपुर टाउन को सहूलतें फराहम कर रहे हैं वो खुश आइंदा है। अजीज आरिफ, मेट्रो वन न्यूज़, कराची। म्यूनसिपल कमिश्नर कोरंगी टाउन गुलाम सरवर राव पोटो कहते हैं कि कोरंगी टाउन में आवाम को सहूलत की फरहमी के लिए कई प्रोजेक्ट चल रहे हैं। कोरंगी की आवाम बहुत मुतमईन है और काम नजर आ रहे हैं। मेरा हर मुमकिन कामों के लिए ताउन रहता है। जबकि पहले कोरंगी मसाइल का गढ़ था, अब बहुत तरक्की कर चुका। मजीद MC कोरंगी गुलाम सरवर का क्या कहना था, जानते हैं अजीज आरिफ से गुफ्तगू में। कोरंगी टाउन और कोरंगी टाउन में चेयरमैन नईम शेख पूरी कोशिश कर रहे हैं कि अहलियाने कोरंगी टाउन को ज़्यादा से ज़्यादा बल्दियाती सहूलतों की दहलीज पे पहुँचाएं। इनके वसाइल कितने हैं वो तो आपको बताता रहता हूँ, सारे के वसाइल कमी है, ओजरटी आती है, तनख्वाहों में घुस जाती है, लेकिन कोशिश करते हैं। लेकिन असल चीज़ जो होती है वो चीफ एग्जीक्यूटिव होता है, यानी म्यूनसिपल कमिश्नर जो इदारे की रीढ़ की हड्डी होता है और वो हेल्पिंग हैंड भी होता है और वो सारी चीज़ें देखता है और सरकार का, गवर्नमेंट का नुमाइंदा होता है। मेरे साथ बैठे हुए कोरंगी टाउन के म्यूनसिपल कमिश्नर गुलाम सरवर राव पोटो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। सिंध के मुख्तलिफ बल्दियाती इदारों में काम कर, यानी सिंध तो कराची भी सिंध है, लेकिन दीगर अजला में काम करने के साथ साथ कराची के मुख्तलिफ अजला में एडमिनिस्ट्रेटर रहे, MC रहे, मुख्तलिफ रहे, बल्दिया उज़्मा कराची में रहे, यानी हर जगह इन्होंने काम किया हुआ है। तो बल्दियाती उमूर का वसी तजर्बा है। मैं इनको क्या घुमाऊंगा या इनको क्या पकड़ूंगा, इनको सब कुछ ये पता है। लेकिन अभी एक छोटे से टाउन कोरंगी टाउन में तो कुछ पूछते हैं, यार अभी बड़ी बारिश हुई, ठीक है, सब कुछ हुई, कैसे निपटाई, सड़कें वड़के टूट फूट का शिकार है, कैसे बनाओगे, कितने वसाइल हैं यार? थैंक यू अजीज भाई। असल में हमारे पास ओज़िटी कम है और बारिशों में आपने देखा हमने बहुत अच्छा काम किया और सॉल्ट वेस्ट वाला ने भी हमसे एक कोऑर्डिनेशन में रहे। और मेरे ख्याल से दूसरा काम जो था हमारा है सफाई, जो गलियों अंदर गलियों में यूसीओ में करते हैं, बाहर रोड साल वस्त करते हैं, बस यही है मसले। दूसरा तो जैसे मैं आया हूँ तो मुहर्रम, उसके बाद बारिश आ गई, फिर 12 रबीउल अव्वल 14 अगस्त, जैसे 2-3 महीने ऐसे रहे। बारिशों के 2 स्पेल आए, अल्लाह का शुक्र है वो हमने फेस किए। वो तो फेस कर रहा हो, और या चीफ एग्जीक्यूटिव वो करोगे, म्यूनसिपल कमिश्नर हो, हेल्पिंग हैंड बनना है चेयरमैन का। तो अभी तो चेयरमैन उम्र पे गए हुए थे, तो यकीनन आप टेक ओवर किए हुए थे, ज़री मजीद कायम मुकाम चेयरमैन कैसे से कर रहे थे, लेकिन आपका काम है। लेकिन मुझे ये बताओ यार, जो बरसाती नाले वाले हैं, इस पे अभी तवज्जो है, नजर है कि ऐसा ना कोई ये माहौलियाती तब्दीली हो सकता है, फिर टपक जाए, बारिश हो जाए, फिर क्या करोगे? अच्छा भाई, ये जो बड़े नाले हैं ना वो KMC के हैं। मेयर साहब ने वहाँ डिसिल्टिंग करवाई थी, तकरीबन जो भी हमारे पास कोरंगी में वो डिसिल्टिंग उन्होंने करवाई थी। वो तो डिसिल्टिंग हम नहीं करवाते, वो KMC वाले कराते हैं। माशाल्लाह वो करवा दिए सारी। छोटे वाले नाले हैं ना जो हमारे जो अंडर आते हैं वो हम करवाते हैं। यानी वो आप करवा रहे हो अपने वसाइल, डेली बेसिस पे अपने मसाइल से करवाते हैं। जबरदस्त। अच्छा ये बताओ यार, एक आपके यहाँ बड़ा अच्छा इंस्टीट्यूट चल रहा है, चेयरमैन ने बनाया था, वो क्या है यार, पीपल्स यूथ स्किल प्रोग्राम, जबरदस्त प्रोग्राम चल रहा है। तो उसमें कुछ और इफादियत ला रहे हैं, कुछ बेहतरी ला रहे हैं? नहीं माशाल्लाह अभी बेहतरी तो है वहाँ। हाँ क्लास चल रहे हैं, वो तो हम अपने ओन सोर्सेज पे कर रहे हैं, हमसे कोई ऊपर से कोई पैसे नहीं मिलते। जो ओज़िटी है उनमें से ही करवा रहे हैं। यार अभी ओज़िटी कम आई है, ठीक है ना, और मैं ख्याल है आप लोगों ने भी 2 महीने बड़ी भी तनख्वाह दी है, तो गवर्नमेंट से कोई लेटर वेटर लिखो यार। सईद गनी ज़बरदस्त आदमी हमारा, माशाल्लाह यंग मैन है वो भी, उसको बोलो यार कि ओज़िटी बढ़वा दे यार, हमारी 20-30% बढ़ा दे भाई। नहीं भाई, असल में ये है कि वो हमारा सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट साहब, एडिशनल जो चीफ सेक्रेटरी है, उसने उसकी समरी जाती है वहाँ फाइनेंस में, फिर वो हमें ओज़िटी बढ़ा के देंगे। हमारे लिखने से कुछ नहीं होगा, क्या होगा? नहीं यार, चाहे टाउन के जो म्यूनसिपल कमिश्नर होते हैं बहुत भारी होते हैं यार, आप सब मिलके सारे दोस्त पहले मीटिंग कर लो, फिर एडिशनल चीफ सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट हमारे अच्छे आदमी हैं और वो यकीनी तौर पर आपकी सुनेंगे, इसलिए कि वो बड़ा डिसेंट आदमी है एडिशनल चीफ सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट, जिसको मैं तंग भी करता हूँ ग्रेड 21, लेकिन बहरहाल वो अच्छे आदमी है। अभी ऐसा करते हैं कि हम जो भी हैं 25 टाउन के MC वो मिलके एक लेटर निकालेंगे और वो भेज देंगे अपने डिपार्टमेंट हेड को, अला करेगा, हो जाएगी ओज़िटी बढ़ जाएगी।
जिस दिन ये काम किया गया एडिशनल चीफ सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट ये काम कर देंगे डॉक्टर शमशाद, मैं बता रहा हूँ बहुत नाइस आदमी, जेंटलमैन आदमी है, वो कर देंगे। और उस फाइनेंस डिपार्टमेंट को वो खुद नहीं देंगे, जेब से नहीं देंगे, या लोकल गवर्नमेंट के पास इतना फंड थोड़ी कि वो बलूचिस्तान को दे देंगे, वो आगे जाके फाइनेंस डिपार्टमेंट को लिखेंगे। फयाज जो तो ही बैठे हुए सेक्रेटरी खजाना, यकीनन वो सीएम से भी बात करेंगे कि भाई 25 टाउन का बोझ है तो हम इनको दें, और यकीनन उनको देना चाहिए। यार ये बताओ, शजरकारी मुहिम का ये बारिश हुई से फ़ायदा उठा रहा है, और शजरकारी मुहिम, पार्क वार्क, इसकी तरफ क्या तवज्जो है? अभी शजरकारी हम करेंगे, मुहिम चलाएंगे। अभी चेयरमैन साहब बाहर गया था उम्रे पे, अभी आया है, अभी इसी शजरकारी पे हम मुहिम चलाएंगे इंशाल्लाह। और पार्कों की हालत क्या है? खराब तबाह हाल है? हाँ, पार्कों के असल में क्या है कि कुछ हमारी पार्कें अच्छी हैं, जैसे ईदगाह ग्राउंड है, वो जो हम ऑन सोर्सेज से अपने कर रहे हैं, मगर दूसरी पार्क को भी तवज्जो दिया है, इंशाल्लाह करा देंगे। ये बताओ यार, जैसे खुद कहा है तुमने, ओजटी कम है, तनख्वाहों में पैसे ज़्यादा जाते हैं, ओन रिसोर्सेज है, लीकेजेस तो नहीं है उसमें, यानी करप्शन तो नहीं है? नहीं, अल्लाह का शुक्र है, हमें जो ऑन सोर्सेज में 70 लाख मंथली मिलती है, हम उन्हीं से ही सिस्टम चलाते हैं। अच्छा, यानी कि ओजटी में से अगर कुछ बच गया तो बच गया, नहीं बचा, जो पैसे आ रहे हैं उन रिसोर्सेज से, उससे अलियाने कोरंगी टाउन को आप खिदमत, यानी कि पेवर वाली गलियां हो या कुछ हो, अब तो नाले सर पे पड़े हुए हैं, तो अगर एक्सीवेटर लगाओगे उसके पैसे देने हैं, वो देना है, फिर आईटी इंस्टीट्यूट चला रहा हो उसको भी देना है। लेकिन ये कि चेयरमैन से कोऑर्डिनेशन कैसी है यार? चेयरमैन आदमी सही है कि नहीं है, ये बताओ यार। चेयरमैन बड़ा नाइस बंदा है, रियली कह रहा हूँ, अच्छा काम किया है यहाँ। और मुझसे पहले ही, अभी मुझे तो 2 महीने हुए, ये जो आईटी इंस्टीट्यूट है उन्होंने खुद ही बनाया है, वो मुझसे पहले ही बनाया है, उन्होंने अच्छा काम किया यहाँ। ज़बरदस्त यार। चलो यार, म्युनिसिपल कमिश्नर जो है हेल्पिंग हेड होता है, तो यकीन वो चाहता है कि हम साथ मिलकर काम करें। अच्छा ये बताओ यार, बड़ी मुख्तसर सी आज पहली मुलाकात कर रहा हूँ, इसलिए हल्का हाथ रखा हुआ हूँ, वरना तुम्हें बहुत दबाता, लेकिन बहरहाल आज बहुत अरसे बाद हाथ मेरे आया है। अच्छा ये बताओ, कोई पैगाम दोगे एहलियाने कोरंगी टाउन के लोगों को कि भाई कूड़ा करकट आप सड़क पे लाके फेंको, या गली महलों में फेंक दो, या कहीं और फेंको, क्या पैगाम दोगे यार? असल में यहाँ जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की यहाँ डस्टबिन बड़े पड़े हैं ना, मैं अपने औरंगी टाउन वालों को यही कहूँगा, कोरंगी टाउन वालों को, कि जो कचरा है वो वहाँ ही डंप करें। अगर रोड पे फेंकते हैं तो हमें मसला होते हैं, उनके लिए तो ऑलरेडी है। ये बताओ, अभी जबान क्यों स्लिप हुई थी, औरंगी टाउन क्यों निकला? बहुत मोहब्बत है तुम्हें औरंगी टाउन से? हाँ, औरंगी में बहुत 2 साल रहा हूँ, इसलिए औरंगी टाउन से बहुत मोहब्बत है। 2 साल वापस भिजवा दूं क्या? नहीं, अल्लाह का शुक्र है, जब जाऊंगा खुद ही जाऊंगा। यानी नईम शेख सही है? हाँ, अल्लाह का। चलो भाई, नईम शेख तुम सही हो, या तो ये हमें घुमा रहे हैं कि उम्र करके आया है, चलो आदमी धुल के आया है, सही होगा। चलो खैर कोई बात नहीं। ये थे कोरंगी टाउन के म्युनिसिपल कमिश्नर और गुलाम सरवर रावपुर। मैंने बताया ना, मुख्तलिफ इदारों में काम कर चुके हैं, इनको बड़ा वसी तजर्बा। ये थोड़ा सा घुमा रहे हैं मुझे कि ज़रा मुख्तसर बात करूँ, कहीं अजीज़ारी फंसा ना ले। आधा वर्ष लांडी टाउन महकमा इंफॉर्मेशन वजीर नवाब रिटायर्ड हो गए। डायरेक्टर इंफॉर्मेशन अयाज खान ने वजीर नवाब को इंफॉर्मेशन के लिए खिदमात पर खिराज तहसीन पेश किया। वजीर नवाब का कहना था कि डायरेक्टर अयाज खान की रहनुमाई और साथियों की मोहब्बत ने हमेशा हौसला दिया। रिटायरमेंट सरकारी हो या गैर सरकारी, इदारा नौकरी का हिस्सा होती है, लेकिन कुछ लोगों के महकमे से जाने से यकीनन एक खला पैदा हो जाता है जिसको कब तवील अरसे तक पूरा नहीं किया जा सकता। इसकी वजह इनकी वो कारकर्दगी, मेहनत होती है जो उन्होंने महकमे या दीगर मुलाजमीन से मुमताज़ करती है। वजीर अली यानी वजीर नवाब ऐसे ही एक मुलाजिम थे जो कि लांडी टाउन से ताल्लुक़ रखते हैं। उन्होंने अपनी मेहनत कारकर्दगी के हवाले से महकमा इत्तलात और ताल्लुकात आम्मा लांडी टाउन में यकीनी तौर पर साबका बल्दिया कोरंगी में दीगर मुलाजमीन के मुकाबले में इनफरादी तौर पर काम से अपने मुखलिस और मेहनती मुलाजिम होने पर पहचाने भी जाते थे। सियासी हो या गैर सियासी, अफसरान सब उनसे मिलते थे और उनकी इज्जत भी करते थे। क्योंकि अब आप कहोगे इनको क्या हो गया, ये निकलने में कामयाब हो गए? बिल्कुल निकलने में कामयाब हो गए। ये वजीर नवाब जो थे अब ये रिटायर हो गए। जी हाँ, ये रिटायर हो गए। तो डायरेक्टर इंफॉर्मेशन अयास और उसके साथ साथ डिप्टी डायरेक्टर कामरान और दीगर ने उनको शफ़क़त से रुखसत किया और उन्होंने कहा कि ये हमारे कीमती असासा थे और यकीनी तौर पर रिटायर हो गए, लेकिन इनकी खिदमत हमें मुयस्सर रहेगी। रिटायर हो रहे हैं, तवील अरसा वजीर भाई के साथ मैंने गुजारा है और इंफॉर्मेशन की टीम के सबसे अहम तरीन रुकन जो होते हैं वजीर भाई का शुमार उनमें होता है। वजीर भाई चले आएंगे, हमें बहुत ज़्यादा जो है काफ़ी मुश्किलात पेश आएंगी। मैं
اس لیے بتا رہا ہوں کہ وزیر بھائی ایک اہم ترین رکن ہماری ٹیم کے تھے. تو ایسے آدمی کا جانا مجھے تو بہت دلی افسوس ہے، لیکن اللہ تعالیٰ وزیر بھائی کا ریٹائرمنٹ کے بعد جو ان کی زندگی ہے اس میں ان کو کامیاب کرے. ان کے بقایا جات اور جو دیگر معاملات جو ان کے ہیں ٹاؤن سے وہ اور KMC سے وہ سب ان کو ملے، اور وزیر بھائی کو اللہ تعالیٰ طویل عمر صحت مند زندگی کے ساتھ دے. میری تمام دعائیں وزیر بھائی کے ساتھ ہیں. وزیر بھائی سینئر بھی ہیں اور بڑے بھی ہیں، اور جب میں انفارمیشن میں ایک عرصہ ہو گیا ہے کہ مختلف جگہوں سے ہوتے ہوئے اپنے سارے تجربات سمیٹتے ہوئے اس ڈپارٹمنٹ میں آئے، کام کرتے رہے. لیکن جب میں ڈپٹی ڈائریکٹر بنا تو انہوں نے اس بات کا نہیں احساس ہونے دیا کہ یہ سینئر ہیں اور میں جونیئر ہوں، بلکہ انہوں نے بہت سپورٹ کیا اور اپنا پورا کام اسی طرح کیا جس طریقے سے یہ کرتے تھے. کہ ان کا بڑا پن تھا اور ان کے اس بڑے پن کو میں سراہتا بھی ہوں اور مانتا بھی ہوں. اللہ تعالیٰ ان کو آگے بھی مزید جو ہے وہ کامیابیاں، خوشیاں، بچوں کی خوشیاں نصیب فرمائے، ان کی عمر دراز فرمائے. اور انشاءاللہ ہمارا یہ تعلق، ہمارا یہ واسطہ یہ برقرار رہے گا. یہ آج ریٹائر ہو رہے ہیں لیکن یہ تعلق انشاءاللہ ختم نہیں ہوں گے. اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں بھی برکت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ وزیر بھائی کو صحت تندرستی عطا فرمائے. اتنا عرصہ یہ ہمارے ساتھ رہے، انفارمیشن ڈپارٹمنٹ میں کام کیا. ایک ہمارے سینئر ساتھی ہیں، آج ہم سے ریٹائر ہو رہے ہیں. ان سے ہی ہم کچھ سیکھیں گے اور انشاءاللہ آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے. میں نے مختلف ڈپارٹمنٹوں میں اپنی سروس کے دن گزارے تھے، لیکن اس ڈپارٹ میں انفارمیشن میں آنے کے بعد مجھے بہت زیادہ مزہ آیا. اور ایاز بھائی کی محنت تھی جو انہوں نے مجھے انفارمیشن ڈپارٹ میں کام کرنے کا طریقہ سکھایا. یہاں کے لوگ سب تمام ساتھی میرے مخلص ہیں، محبت کرنے والے لوگ ہیں، اور ایاز بھائی کا خاص طور سے میں بہت شکر گزار ہوں، ساتھ میں کامران کا، خواجہ بھائی کا اور تمام اسٹاف کا جنہوں نے میرے ساتھ بہت تعاون کیا اور میرے کو سراہا، میری محنت کو سراہا. اور میں خاص طور سے اپنے ڈائریکٹر ایاز بھائی کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے میرے ساتھ بہت محبت پیار سے پیش آئے. وزیر نواب، جی ہاں، یہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. خصوصاً صحافیوں میں اور دیگر افسران میں بھی یہ اپنی شہرت رکھتے ہیں. انتہائی شائستگی اور گفتگو بھی شائستگی سے کرتے ہیں، خوش اخلاق ہیں، خوش گفتار ہیں. تاہم یہ ریٹائر تو ہو گئے، لیکن آخری جب نوکری کے آخری دن میں پہنچے تو 3 سال پہلے تب تو عارضہ قلب میں مبتلا ہو چکے ہیں. ان کے لیے بھی دعا کرنی چاہیے. تاہم وزیر نواب کو محکمہ اطلاعات و تعلقات عامہ یعنی انفارمیشن ڈپارٹمنٹ لانڈری ٹاؤن کے افسران اور ملازمین نے ان کو دل کی گہرائیوں سے شاباش بھی دی، خراج تحسین پیش کیا اور ان کو ہار وار پہنا کر رخصت کیا. خواجہ تو بہت خوش دکھائی دے رہے تھے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بھائی خواجہ تم کیوں خوش ہو رہے تھے؟ اگر یہ ریٹائر ہو گئے تھے چلو کوئی بات نہیں، اگلا نمبر خواجہ کا ہی ہے، کوئی بات نہیں. یہ سب پرانے ملازمین ہیں اور محنتی ملازمین ہیں، چاہے وزیر نواب ہوں، خواجہ ہوں یا ایاز ہوں یا دیگر کاشف واشف، وہ سب ملنسار لوگ ہیں اور خدمت انجام دیتے ہیں. لیکن وزیر نواب اب لانڈری ٹاؤن سے ریٹائر ہو گئے ہیں، لیکن لانڈری ٹاؤن بھی ان کو چھوڑے گا نہیں. یہ ہمیں پتہ ہے، ان کی خدمات لے کے رہے گا. عزیز عارف، میٹرو 1 نیوز کراچی. زیارت مقدسہ ماں مریم گراؤنڈ عوام کے لیے کھول دیا گیا. چیئرمین کورنگی ٹاؤن نعیم شیخ نے گراؤنڈ کا افتتاح کیا. کرسچن برادری کا کہنا تھا زیارت مقدسہ ماں چیئرمین کورنگی ٹاؤن محمد نعیم شیخ کی خصوصی کاوشوں سے مکمل ہوا. زیارت مقدسہ ماں مریم کی تعمیر نو اور تزئین و آرائش کی تقریب کا افتتاح ڈیپٹی اسپیکر نوید انتھونی مہمان خصوصی تھے. چیئرمین نعیم شیخ مہمان خصوصی نوید انتھونی اور ڈسٹرکٹ کورنگی جانی میمن کے ہمراہ پہنچے تو ان کا شاندار خیر مقدم کیا گیا. نوید انتھونی، نعیم شیخ اور جانی میمن نے زیارت مقدسہ ماں کا افتتاح کیا. کرسچن برادری کا کہنا تھا کہ زیارت مقدسہ ماں چیئرمین کورنگی ٹاؤن محمد نعیم شیخ کی خصوصی کاوشوں سے مکمل کی گئی. ڈیپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی انتھونی، چیئرمین کورنگی ٹاؤن نعیم شیخ، صدر کورنگی پاکستان پیپلز پارٹی جانی میمن کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی کے عوامی نمائندے بلا تفریق عوامی مسائل حل کرنے کے لیے کوشاں ہیں. سب سے پہلے میں بہت مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا کورنگی کی عوام کو اور اس کے ساتھ ساتھ ہی کراچی کی عوام کو، کراچی بھر کے مسیحیوں کو، جو اس کورنگی کے اس مقدسہ ماں مریم جو زیارت گاہ ہے، یہاں پر مختلف اوقات میں مذہبی اجتماعات جو ہے وہ اس کا انعقاد کرتے تھے. اور اس کی تاریخ بہت دہائیوں پر محیط ہے، لیکن کبھی بھی یہاں پر اس کو نہ تو پختہ کیا گیا تھا اور نہ ہی اس کی تنظیم و آرائش کے لیے کبھی جو ہے وہ کوئی اہتمام کیا گیا تھا. تو میں بہت شکر گزار ہوں کورنگی ٹاؤن کے چیئرمین جناب نعیم شیخ صاحب کا، ہمارے کورنگی ضلع کے جو صدر جانی میمن صاحب کا، کہ انہوں نے نہ صرف یہاں مسیحیوں کے اس درینہ جو مسئلے کو جانا بلکہ بڑی شفقت کرتے
ہوئے ہماری اس درخواست کو انہوں نے بڑی محبت کے ساتھ سنا. تو یہاں کچا تھا, پورا گراؤنڈ کچا تھا, اور آپ لوگوں نے ایک ریکویسٹ کی تھی مجھ سے ایز اے ٹاؤن چیئرمین پیپلز پارٹی کا کہ آپ نے یہ گراؤنڈ بنا کے دینا ہے ہمیں. تو میں نے کہا, امتیاز شیما میرا ٹاؤن کونسلر ہے, ہم نے کہا کہ انشاءاللہ اگلے سال آپ کی جب عبادت ہوگی تو انشاءاللہ یہاں پیور بھی لگا ہوا ہوگا, یہاں روشنی کا انتظام بھی ہوگا. تو جو ہم نے وعدہ کیا تھا, جو پاکستان پیپلز پارٹی کے نمائندوں پہ سوٹ کرتا ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کی تنظیم پر سوٹ کرتا ہے, جو وعدہ کرتے ہیں عوام سے وہ ہم پورا کرتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کو اس وقت میں سپورٹ کیا کرتی تھی جس ٹائم پر ایسا ہوتا تھا اگر کوئی ووٹ ڈالنے کے لیے جاتا تھا تو اس کو کہا جاتا تھا کہ آپ کا ووٹ ہو چکا ہے. لیکن اس کے باوجود بھی جہاں جہاں پر آپ کو کرسچن آبادی ملے گی وہاں کا پولنگ اسٹیشن پاکستان پیپلز پارٹی کا جیتا ہوا پولنگ اسٹیشن ہوگا. اس موقع پر کرسچن برادری اور ٹاؤن اسٹاف کی بڑی تعداد موجود تھی. بلیٹن میں خبروں کا سلسلہ جاری ہے, لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. اور اب خبر شامل کریں کہ چیئرمین منگو پیر ٹاؤن نواز بروہی کی وائس چیئرمین عارف رانا کے صاحبزادے عمر شیخ کی برسی میں شرکت. شہید عمر شیخ کے ایصال ثواب کے لیے قرآن اور فاتح خوانی کی گئی. وائس چیئرمین منگو پیر ٹاؤن عارف رانا کے صاحبزادے شہید عمر شیخ جن کی آج 13ویں برسی کا اہتمام کیا گیا تھا, اس میں چیئرمین منگو پیر ٹاؤن حاجی نواز بروہی وہاں پہنچے. ان کے ساتھ انفارمیشن سیکریٹری پاکستان پیپلز پارٹی ضلع غربی علی اکبر کاچیلو, میونسپل کمشنر آغا خلیق منگو پیر ٹاؤن اور اس کے ساتھ ساتھ یونین کونسلز کے چیئرمین وائس چیئرمین بڑی تعداد میں موجود تھے, جبکہ جیالوں کی بھی بڑی تعداد موجود تھی. اس موقع پر جہاں شہید عمر شیخ کی جہاں 13ویں برسی منائی جا رہی تھی, وہیں یقینی طور پر عارف رانا سے لوگ مل بھی رہے تھے اور یقینی طور پر ان کا دکھ بانٹ رہے تھے, اس لیے کہ نوجوان شہید عمر شیخ یقینی طور پر آج بھی منگو پیر ٹاؤن کے لوگوں کے ذہنوں پر ہے, اور والد عارف رانا تو یقینی طور پر اپنی اولاد کو کیسے بھول سکتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ چیئرمین منگو پیر ٹاؤن حاجی نواز بروہی پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے آج موجود تھے, اور اس موقع پر خصوصی طور پر جہاں دعا بھی کی گئی. اور اس دعا کے موقع پر یقینی طور پر چیئرمین منگو پیر ٹاؤن حاجی نواز بروہی نے شہید شیخ عمر کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا اور کہا کہ یقینی طور پر اس نوجوان کا افسوس ہے کیونکہ یہ ابھی جوانی میں ہی گیا ہے, کوئی بات نہیں, لیکن انہوں نے عارف رانا کو صبر کی تلقین کی. عزیز عارف, میٹرو 1 نیوز کراچی. یونین کاؤنسل 8 24 مارکیٹ جگمگا اٹھی. بلدیہ ٹاؤن 24 مارکیٹ میں جدید اسٹریٹ لائٹس اور کھمبوں کی تنصیب کا افتتاح کر دیا گیا. بلدیہ ٹاؤن کی معروف 24 مارکیٹ میں جدید اسٹریٹ لائٹس اور کھمبوں کی تنصیب کا افتتاح پاکستان پیپلز پارٹی کے نمائندگان اور قیادت نے کر دیا. یہ منصوبہ ٹی ایم سی بلدیہ ٹاؤن کی جانب سے مکمل کیا گیا, جس کے تحت پوری 24 مارکیٹ روڈ پر نئی اور معیاری اسٹریٹ لائٹس اور کھمبوں کی تنصیب عمل میں لائی گئی. افتتاحی تقریب میں صدر ضلع کی ماڑی ایم پی اے اور معاون خصوصی وزیر اعلیٰ سندھ لیاقت علی آسکانی, صدر ایم پی اے آصف موسیٰ, صدر ایم پی اے آصف خان اور صدر ٹاؤن چیئرمین بلدیہ عبدالکریم آسکانی نے مشترکہ طور پر فیتا کاٹ کر باضابطہ افتتاح کیا. اس موقع پر ضلعی وسطی ایریاز کے عہدیداران, خواتین ونگ کی نمائندگان, پیپلز یوتھ اراکین کونسل, سینئر پارٹی رہنماؤں سمیت پارٹی کارکنان اور بڑی تعداد میں جیالے اور تاجر برادری موجود تھی. تاجر برادری اور عوام نے پیپلز پارٹی کی قیادت اور نمائندوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ یہ کام علاقے کی خوبصورتی اور عوامی سہولت میں اہم کردار ادا کرے گا. عوامی حلقوں نے اسے پاکستان پیپلز پارٹی کی اعلیٰ کارکردگی کا منہ بولتا ثبوت قرار دیا. میونسپل کمشنر لیاری ٹاؤن حماد اینڈی خان کی زیر صدارت اجلاس ہوا. ناقص کارکردگی پر سخت ایکشن لینے کا عندیہ دے دیا گیا. تعلیم, صحت, پارکس میں بہتری لانے کی ہدایت کی گئی. لیاری ٹاؤن میں ایک اہم اجلاس کا انعقاد کیا گیا. ناقص کارکردگی پر سخت ایکشن کا عندیہ بھی دے دیا گیا. لیاری ٹاؤن میں میونسپل کمشنر حماد اینڈی خان کی زیر صدارت اجلاس ہوا, جس میں مختلف شعبہ جات کے افسران نے شرکت کی. میونسپل کمشنر نے کارکردگی نہ دکھانے والے افسران اور ملازمین کو سخت نوٹس لیتے ہوئے تنبیہ کر دی اور کہا کہ غفلت اور لاپرواہی بالکل برداشت نہیں کی جائے گی. اجلاس میں ٹیکس ریکوری, صفائی, تعلیم,
सेहत, पार्स, स्कूल, हस्पताल और इस्तेदाद और तजावुज़ात के शोबे को में मज़ीद बेहतरी के लिए सख्त अहकाम जारी किए गए। तमाम अफसरान को माहाना कारकर्दगी की रिपोर्ट जमा कराने की भी हिदायत कर दी गई है। म्युनिसिपल कमिश्नर हमाद इंडी खान का कहना था कि लियारी टाउन को मिसाली टाउन बनाना है और इसमें रुकावट बनने वाले अफसरान को बर्दाश्त नहीं करेंगे। फिर वो दूसरे टाउन में अपनी शमूलियत इख्तियार करना चाहते हैं तो कर ले, लेकिन यहाँ अगर लियारी टाउन में काम करना है तो उनको काम करना पड़ेगा, इसलिए कि लियारी टाउन के लोगों को बलदियाती सहूलतों की फराहमी हमारी जिम्मेदारी है और इस जिम्मेदारी से हम गाफिल नहीं हो सकते। लिहाजा कोशिश ये की जाए कि तमाम अफसरान और मुलाजमीन मिलजुल कर एहलियान लियारी टाउन को बलदियाती सहूलतें उनकी दहलीज पे पहुँचाएँ। उन्होंने कहा कि तमाम बस्तर वसाइल को जो भी हमारे पास हैं वो और ओन रिसोर्स को बढ़ाया जाए और उसमें जो लीकेजेस है उसको ख़त्म की जाए, वरना हमने मॉनिटरिंग टीम बना दी है जिसके तहत रिकवरी डिपार्टमेंट की मुकम्मल मॉनिटरिंग की जाएगी ताकि ऑन रिसोर्स में ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स रिकवरी हो, ताकि हम लोगों को बलदियाती सहूलतों की फराहमी को यकीनी बना सकें। अजीज़ आरिफ, मेट्रो वन न्यूज़, कराची। चेयरमैन गुलबर्ग टाउन नुसरतुल्लाह कहते हैं कि हम टाउन में आवाम के बुनियादी मसाइल के हल के साथ नई नस्ल का रोशन मुस्तकबिल बनाने के लिए तालीम को फ़रोग़ दे रहे हैं। पहली बार टीचर्स की ट्रेनिंग के लिए सेशन कराए जा रहे हैं। इल्म के मुंतकली के अमल का इल्म देने वाले के लिए जानना इंतहाई ज़रूरी है। एजुकेशन के साथ अच्छी सेहत के लिए प्राइमरी हेल्थ यूनिट कायम करने जा रहे हैं। मज़ीद चेयरमैन नुसरतुल्लाह का क्या कहना था, जानते हैं हाफिज अंसारी से गुफ्तगू में। जी हाँ, कराची का यूँ तो मसाइल बहुत हैं, मसाइल पे बात भी होती है, बहस भी होती है और लेकिन जब हम देखते हैं कि गुलबर्ग टाउन की तरफ, तो गुलबर्ग टाउन जो है कहीं मॉडल कॉलोनी बना रहा होता है तो कहीं जो है वाटर ड्रेंच के लिए जो है नए नए तजुर्बे कर रहा होता है। ये यकीनन जो है पहले काम अगर कोई होता है तो वो गुलबर्ग टाउन में ही होता है, उसके बाद जो है दूसरे टाउन्स को फॉलो कर रहे होते हैं। लेकिन बात आती है हमारे नौजवान, हमारे बच्चों के मुस्तकबिल की, तालीम तो दी जाती है सरकारी स्कूलों में भी, प्राइवेट स्कूलों में भी, लेकिन वही किताबों को रटाया जाता है, वही टीचर्स होते हैं, वही चीज़ों को दोहराते हैं और साल से वही दोहराते चले आ रहे हैं, रट्टा चल रहा है। लेकिन टीचर्स को कैसे आगाही होगी कि बच्चों के दिल में वो बात कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात, मेरा दर्स, मेरा सबक, ये जो है आगाही दिला रहे हैं उन टीचर्स को, उन टीचर्स की ट्रेनिंग कर रहे हैं कि ऐसी उनकी आगाही होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए। मैं खुद गुलबर्ग टाउन के चेयरमैन नुसरतुल्लाह के साथ हूँ, उनके दिल में ये ख्याल कैसे आया और क्यों आया और इसको क्या करने किस तरह जा रहे हैं। जी शुक्रिया जी। अल्हम्दुलिल्लाह गुलबर्ग टाउन अपने मुनफरिद मंसूबे और उसके जो स्पेशल इनिशिएटिव्स हैं और वो कोशिश करता है जहाँ लोगों को म्यूनसिपल सर्विसेज फराहम कर रहा है और असल ज़िम्मेदारी टाउन्स की उमूमन लोकल गवर्नमेंट्स की यही होती है। उसके साथ साथ जो मैं समझता हूँ बड़े शोबे हैं जो पूरी दुनिया के अंदर जिसे हम कह सकते हैं, ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि सेहत और तालीम वो पूरी दुनिया के अंदर असूल है कि लोगों को मुफ्त उनके डोर स्टेप पे दी जाती है, लेकिन हमारे यहाँ ये दोनों शोबे माजरत के साथ कि उसको फ़रोख्त किया गया, उसको बेचा गया है। और अगर हम कराची की बात करें, कराची में जिस तरीके से तालीम महंगी होती जा रही है प्राइवेट स्कूलों में, और जो महंगाई का दौरा है और एक आदमी के लिए ज़िंदगी गुजारना मुश्किल है, जहाँ एक घर में 4-5 बच्चे हों, तो मैं समझता हूँ कि तालीम बहुत मुश्किल हो गई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह गुलबर्ग टाउन ने तालीम के ऊपर जो काम किया है, पहले तो उसने पूरे जो स्कूल्स जो उसको मिले थे जब टाउन बना है तो तकरीबन उन स्कूलों की पहले बहाली का काम शुरू किया। तकरीबन 8 स्कूल गुलबर्ग टाउन ने उसकी इंफ्रास्ट्रक्चर को बहाल किया, रिहेबिलिटेशन की है और जो है उसमें मॉडल स्कूल का कॉन्सेप्ट जिसका इफ्तिताह हाफिज़ नईमुर रहमान साहब ने किया, बहादुर यार जंग, जो मैं समझता हूँ इसे प्राइवेट स्कूलों को कॉम्पीट कर रहा है। और वो स्कूल से जहाँ बच्चों के लिए पीने का पानी मौजूद नहीं था, बैठने के लिए डेस्क मौजूद नहीं थे और इसी तरीके से पंखे मौजूद नहीं थे, तो आप समझें वो माहौल ही नहीं था जहाँ बच्चे पढ़ सकते हैं। तो मैं समझता हूँ कि वो काम अल्हम्दुलिल्लाह गुलबर्ग ने मुकम्मल किया। और अगला मरहला जो बहुत बुनियादी मरहला है वो एकेडमिक का है, वो इल्म का है, वो लोग बच्चों तक तालीम को पहुँचाने का है, वो स्किल्स जो है, तो उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह गुलबर्ग टाउन ने अभी पिछले हफ्ते ही अल्हम्दुलिल्लाह एकेडमिक को एड्रेस किया है और अपने यहाँ 2 MOUs किए हैं, जिसके नतीजे के अंदर जो है वो अपने असातिज़ा की ट्रेनिंग्स का काम शुरू किया। प्रिंसिपल्स की ट्रेनिंग्स के लिए हमने
جو ہے انشاءاللہ تدبر کے نام سے ادارہ ہے، اور اس کو الحمدللہ وہ یہ کام جو ہے وہ اس کے پچھلے ہفتے بھی کلاسز شروع ہوئی ہیں، اور اس کے ساتھ دوسرا جو کام گلبرگ ٹاؤن بڑا ہی میں سمجھتا ہوں کہ منفرد ہے کہ اس وقت دنیا کے اندر جو ہے پروجیکٹ بیسڈ لرننگ کا کام شروع ہوا ہے، تو اس کا بھی پائلٹ پروجیکٹ ہو، اس کا بھی ہم نے MOU سائن کیا. تو امید ہے کہ ہم جو ایک بڑا کام ہے تعلیم کے فروغ کا، علم کے فروغ کا، تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں جو ہے وہ ہم کام کر رہے ہیں. تو یہ بہت بڑی ایک تبدیلی ہے، اور اس وقت شہر کراچی کو، ملک پاکستان کو، اور ہم دیکھتے ہیں سرویز ہیں کہ کروڑوں بچے، یعنی 25-25.5 کروڑ کی آبادی ہے پاکستان کی، جو سرویز آ رہے ہیں کہ وہ بچے تعلیم اسکول نہیں جا پا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ سرکاری اسکول جو ہے ہمیں پتہ ہے اسی سے پورا معاشرہ بنتا ہے، اور لوگ یہاں سے بن کے نکلے ہیں. یہ تو صرف آپ ان کو اپرچونٹیز نہیں دے پا رہے ہیں، آپ ان کو ماحول نہیں دے پا رہے، آپ کو وہ سہولیات نہیں دے رہے. الحمدللہ سرکاری اسکول کے بچے جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس یعنی ان کے اندر بھی وہی اللہ نے صلاحیت دی، لیکن صرف مواقع فراہم کرنے کی اور مواقع دینے کی ضرورت ہے. تو الحمدللہ گلبرگ ٹاؤن انشاءاللہ کراچی کے رہنے والوں کو، اور حافظ صاحب کا یہ ویژن تھا کہ انہوں نے کہا کہ ہم اختیارات سے بڑھ کر کام کریں گے اور اختیارات کا رونا نہیں روئیں گے. الحمدللہ گلبرگ ٹاؤن اس کی عملی تصویر اور عملی تدبیر ہے، اور وہ کر کے دکھا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کام اگر ہم کریں گے تو یہ پاکستان کا مستقبل ہم تیار کر رہے ہیں. اچھا، اس سے بچوں کے ایڈمیشنز میں یقیناً جو بہت اضافہ ہوا ہوگا، کتنا فیصد اضافہ ہوا ہے اس وقت؟ الحمدللہ ہمارے ہاں دیکھا جائے تو جن اسکولوں کی بحالی کا کام ہوا ہے، اور خاص طور پہ جو بہادر یاد جنگ اسکول ہے، ہم نے اس میں ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ بھی رکھا تھا، اور لوگ دور دور سے اس اسکول کے اندر لوگوں نے رجوع کیا ہے. اور اگر ہم بات کریں تقریباً کوئی ہمارے پاس جو اگر ہم اسکولوں کی بات کریں تقریباً کوئی 1000 کے قریب بچوں کا جو ہے اسکولوں میں ہمارے ہاں اضافہ ہو رہا ہے، جو نئے بچے داخلہ لے رہے ہیں مختلف اسکولوں کے اندر. کہ جو بچے، میں نے بتایا کہ مہنگائی ہے، لوگ ویسے نہیں کر پا رہے، اور پھر جب آپ ان کو یہ سہولیات فری آف کاسٹ دیں گے، اور تو میں سمجھتا ہوں کہ لوگ اس طرف رجوع بھی کریں گے. اور لوگوں کی اب سکت نہیں رہی کہ لوگ جو ہے نا اپنے بچوں کو جو ہے وہ اتنے پیسے دے کر پڑھائی، لوگ اب بیماریوں کا بھی یہی معاملہ ہے، صحت کا یہی معاملہ ہے. تو گلبرگ ٹاؤن، بلکہ میں آپ کو اس کے ذریعے سرپرائز دینا چاہوں گا کہ اکتوبر کے مڈ اور اینڈ میں انشاءاللہ گلبرگ اپنے پہلے فیلبیریا کا پہلا پرائمری ہیلتھ کیئر یونٹ بنانے جا رہا ہے. تو وہ بھی اسی طریقے سے ہے کہ لوگ بیماریاں پال رہے ہیں، بیماریوں کا علاج نہیں کرا رہے. تو یہ بھی الحمدللہ ایک سرپرائز ہے آپ کے توسط سے کہ گلبرگ ٹاؤن پہلا پرائمری ہیلتھ، کیونکہ اس وقت دنیا میں پرائمری ہیلتھ پہ کام ہو رہا ہے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے لوگ علاج ہی نہیں، کیونکہ جب آپ انیشیل اسٹیج پہ بیماری کو کیچ کر لیتے ہیں، اس کی تدبیر کر دیتے ہیں، یا اس کا علاج کرتے ہیں، تو آپ بڑی بیماریوں پہ ڈائیورٹ نہیں ہوتے. تو یہ کام بھی الحمدللہ گلبرگ ٹاؤن نے انشاءاللہ اکتوبر کے مڈ میں ہم اپنا پہلا پرائمری ہیلتھ کیئر یونٹ بھی بنانے جا رہے ہیں. بالکل، یہ ایک سرپرائز ہے، اعلان ہے آج چیئرمین نصرت اللہ کی جانب سے کہ یہ پرائمری ہیلتھ یونٹ بنانے جا رہے ہیں. یقیناً جو بنیادی طور پر جو ابتدا ہوتی ہے کسی بھی بیماری کی، اگر اس کو وہیں کنٹرول کر لیا جائے تو بالکل جو اس کی جان کے لیے آئندہ خطرے کا باعث نہیں بنتی ہے. تو ایجوکیشن، تعلیم ہمارے ان بچوں کے لیے، ان کے روشن مستقبل کے لیے انتہائی ضروری ہے، لیکن بہتر انداز میں دی جائے. اس دور میں جبکہ لوگ روزگار کی وجہ سے، کم تنخواہوں کی وجہ سے اپنے بچوں کی فیسیں نہیں جمع کرا پاتے ہیں، تو ایسے اسکول ٹاؤنز کی جانب سے جو معیاری بھی بنایا جا رہا ہے، ان کے بحالی کا کام بھی کرایا جا رہا ہے. نہ ہی اسٹوڈنٹس بلکہ ان کی جو ٹیچرز ہیں، جو اہم ترین بات تھی، ان کی ٹیچر جو ہیں ان کی تربیت کی جا رہی ہے. جی، کے ڈی اے میں غیر قانونی بھرتیاں، سیکریٹری بلدیات نے انکوائری کمیٹی بنا دی. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا تھا. مزید احوال اس رپورٹ میں. اونٹ آیا پہاڑ کے نیچے نہیں ہے، بلکہ پہاڑ کے نیچے اونٹ کو لایا گیا ہے. یہ ہے کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی KDA، اور KDA میں اب KDA کی بلڈنگ گرم ہونے والی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر اب انکوائری کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے. جی ہاں، پر ٹائٹ انکوائری ہوگی، اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے اس کا نوٹس لیا ہے. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے بڑے زور شور سے غصے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ آپ فوری طور پر ایک انکوائری کریں. اس کے لیے یقینی طور پر ایڈیشنل چیف سیکریٹری لوکل گورنمنٹ نے ایک نوٹیفیکیشن نکالا ہے، جو کہ سیکشن آفیسر انہوں نے فورس سیکٹری کر کے چڑیا بٹھائی ہے. نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے کہا ہے کہ KDA میں آپ فوری طور پر جو اپوائنٹ کر رہے ہیں اس کے لیے آپ کمیٹی بنا رہے ہیں. 3 رکنی 4 رکنی کمیٹی ہے، یہ ایک فیصلہ کرے گی. اس میں کمیٹی میں شامل ہے اسپیشل سیکریٹری، یہ چیئرمین ہوں گے، ایڈیشنل سیکریٹری ممبر ہوں گے، اور سیکریٹری ہوں گے میونسپل کمشنر بلدیہ عظمیٰ کراچی ممبر ہوں گے، اور ڈائریکٹر جنرل KDA یہ ممبر ہوں گے. اس میں ان کو TORs بھی دے دیے گئے ہیں، اور کہا گیا ہے کہ آپ
تحقیقات کریں کہ صاحب جو اپوائنٹمنٹس ہوئی ہیں کے ڈی اے کے اندر غیر قانونی، جب یہ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ تھی اس کے اندر غیر قانونی اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی، اس کی آپ پوری تحقیقات کر کے کہ یہ اوور کیسے ہوئے ملازمین، اس کی رپورٹ آپ 15 دن کے اندر یہ کمیٹی دے گی. جی ہاں، 15 دن کے اندر یہ کمیٹی دے گی کہ کے ڈی اے میں غیر قانونی بھرتیاں ہوئی ہیں. ماشاءاللہ بڑی دیر اس میں خیال آیا، اور یہ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ یعنی 2010، اور آپ 15 سال بعد خیال آ رہا ہے کے ڈی اے میں بھرتی ہو گئی ہیں جعلی اور انلیگل ہوئی ہے. بہرحال اب یہ کے ڈی اے کی اس ٹھنڈی عمارت اب گرم ہونے جا رہی ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے حکم پر. اب 15 دن میں یہ جو 4 رکنی کمیٹی بیٹھی ہے یہ اتنی رپورٹ تیار کر کے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو دے دے گی. ہوگا کیا یہ رکنا ہے، کیونکہ اگر کچھ کیا تو پھر پنڈورا باکس کے ایم سی اور ٹاؤن کے اندر بھی کھلے گا، اور پھر رہ دے کے نام پھنسے گی لوکل گورنمنٹ اور فائنانس ڈپارٹمنٹ. یہ ہم آپ کو ایڈوانس میں بتا رہے ہیں. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی بھی ٹھنڈی چل رہی ہے. عزیز عارف، میٹرو 1 نیوز، کراچی. کمشنر کراچی حسن نقوی اور میئر کراچی مرتضی وہاب کی ہدایت پر تجاوزات کے خلاف آپریشن کا سلسلہ جاری رہا. گلشن ڈویژن میں نائٹ آپریشن میں تجاوزات کا خاتمہ کیا گیا. ڈیپٹی کمشنر ایسٹ ابرار جعفر اور سینئر ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ عمار خان کی زیر نگرانی ڈسٹرکٹ ایسٹ میں ڈے نائٹ آپریشن کیا گیا، اور محکمہ انسداد تجاوزات بلدیہ عظمی کراچی کی جانب سے یونیورسٹی روڈ، گلشن ٹائم، اے اقبال بلاک، 13 اسکوائر اور اطراف میں تجاوزات کے خلاف بھرپور کارروائی عمل میں لاتے ہوئے تجاوزات کا خاتمہ کیا گیا، جس میں ٹھیلے، پتھارے، ہوٹلوں کے کاؤنٹر، پنکچر کا سامان، کیبن، مرغی کے پنجرے اور دیگر تجاوزات کے خلاف کارروائی کر کے سامان ضبط کر لیا گیا. دن میں شروع ہونے والا آپریشن رات تک جاری رہا. بلیٹن آپ نے ملاحظہ کیا، اور اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے میٹرو 1 نیوز.